बेटियां हैं, कितने ऐसे भाई हैं जो पंडितों के पास जाके अपना इलाज कराते हैं। मैंने कहा मत मारी गई है। कुरान कहता है वनुनस्सिलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मोमिनीन। हमने कुरान में वो आयतें उतारी है जो ईमान वालों के लिए शिफा भी है और रहमत भी है। अरे शिफा तेरे घर में मौजूद है, तू गैरों के दरवाजे खटखटा रहा है। अक्ल पे मातम करना चाहिए। हैरत की बात है, अल्लाह ने कुरान उतारा है तेरी हिदायत के लिए भी और तेरे इत्मीनाने कल्ब के लिए भी और बीमारियों से शिफा के लिए। समझ आई बात? कहा सरकार मैं उस वक्त क्या करता था, झाड़ फूक करता था। कहा अच्छा झाड़ फूक करता था सरकार, मैंने उस जमाने में किया, एक बंदे को काम आराम मिल गया, फायदा मिल गया। चाचा हमारी ये कह रहे हैं कि सूद लेना हराम है और देना भी हराम है, दोनों हराम है। लेकिन कुछ लोग ऐसा करते हैं कि अगर उनको कर्जे हसन दे दो तो पैसा लेके वापस ही नहीं करते। तो ये भी बुरी आदत है। ऐसे लोगों की वजह से लोग फिर कर्ज देना छोड़ देते हैं। समझ में आई बात आपके? और एक बात याद रखें, एक बात याद रखें, हजरत यहां बैठे हैं, इनसे पूछिए 10 पैसा भी अगर आपके जिम्मे में है तो 70 या 75 नमाजें बजमात पड़ी हुई आपकी उसके पास चली जाए। और भैया कयामत के दिन सख्त हुक्म है हुकूकुल इबाद का, जो अल्लाह के हुकूक है रब चाहेगा माफ फरमा देगा, लेकिन बंदा जब तक कयामत के दिन माफ नहीं करेगा तब तक अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। यार ये कोई जिंदगी है? 10,000 के चक्कर में जहन्नम में जाओ, 20,000 के चक्कर में जहन्नम में जाओ। हुकूकुल इबाद, मरने से पहले अपने सारे हुकूक की अदायगी कर दो। कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया से चले जाए और फिर माल रह जाए और वो कर्ज और वो बोझ आपकी कब्र में भी आपको सताता रहे। इसलिए किसी का पैसा दबाना नहीं चाहिए, बल्कि जिम्मेदार बन के अगर उसने अमानत के तौर पे दिया है तो आप भी अमानत समझकर उसकी अमानत को उस तक वापस कर दो। इंशाअल्लाह इस तरीके से आपको भी सवाब मिलेगा। अर्ज मैं कर रहा था, अबू बकर सिद्दीक अकबर से कहता है सरकार मैंने एक बंदे का काम किया, उसको आराम मिल गया, माल मुतय्यन हुआ था, लेकिन सरकार वो माल नहीं दे रहा था। आज जब मैं जाने लगा तो मैंने देखा उसके घर में खाना बन रहा है। मैंने कहा तू हर दिन झूठ बोलता था, आज तुझे मैंने पकड़ लिया है। कहा माल तो अब भी नहीं है तो उसके बदले में खाना ले जा, सरकार ये वही खाना है। इतना सुनना था अबू बकर सिद्दीक अकबर के जलाल का आलम देखिएगा। आपने अपनी उंगलियां ली, हलक में डाली, कै करने लगे, लेकिन कै कैसे हो जाए, एक लुकमा कैसे निकल जाएगा? पेट के अंदर थोड़ा सा लुकमा गया था, करीब था। फकीह अबुल्लाह समरकंदी कहते हैं आपके गले की नसें फूल जाती है, करीब था कि सांस रुक जाए, आपकी सांसों का डोरा टूट जाए। किसी ने कहा सरकार खुदारा ऐसा ना करे, जान को जोखम में ना डाले। आपको मशवरा दिया एक बर्तन में पानी लीजिए, पानी पिए, उसके बाद पानी के सहारे से लुकमा बाहर आ जाएगा। आपने पानी पिया, लुकमा बाहर कर दिया। आप जो हराम खाते हैं, सूद कमाते हैं, ताश खेलते हैं, जुआ खेलकर दूसरों को धोखा देके माल कमाते हैं, झूठ के जरिए माल कमाते हैं, वो इस रिवायत को सुन करके जाए। अबू बकर सिद्दीक अकबर से एक बंदे ने कहा सरकार एक ही लुकमा तो गया था, आपने अपनी जान को जोखम में डाल दिया। फरमाया ज़बान बंद कर, समय तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यकूल इन्नल्लाह तआला हर्रमल जन्नता अला कुल्li जसदिन गुज़िया बिहराम। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया है अल्लाह ने उस जिस्म पर जन्नत को, जहन्नम को नहीं, जन्नत को हराम कर दिया है जिस जिस्म की ग़िज़ा में लुकमा हराम का आ गया हो। आज रोते हैं ना हम लोग, बेटा सुधर नहीं रहा है। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया अगर तुम्हारी नमाजों में कोताही होने लगे, इबादत से दिल हटने लगे, कारे खैर से आप दूर जाने लगे, तो सबसे पहले चेक करो हराम का लुकमा आपके पेट में तो नहीं चला गया। समझ में आई बात? अच्छा ये हलाल हराम समझेंगे कैसे? व्हाट्सएप पर 10 घंटे लगे रहेंगे, समझेंगे आप ना? ये समझेंगे उस वक्त जब आपकी दोस्ती उलमा के साथ होगी। बोलो बोलो बोलो। इसी पॉइंट को, आखिरी पॉइंट है, इसको उठाकर गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं। सरवरे कायनात ने ये नहीं फरमाया
تجارت کرنے والے کے ساتھ، نیتا کے ساتھ، سیاسی کے ساتھ، فلاح کے ساتھ، شہرت یافتہ کے ساتھ، مال والے کے ساتھ دوستی کرو نہ۔ میرے نبی نے فرمایا اغدو عالما او متعلما او مستمعا او محبا ولا تکن الخامس فتہلک، لیکن عالم دور حاضر میں ہونا چاہیے، مسلک اعلیٰ حضرت کا پابند، چاروں طرف کی ڈگڈگی نہیں بنانے والا ہو۔ اگر صحابی کے خلاف بولا جائے تو گونگا نہیں بنے بلکہ زبان کھول کر کہے نہیں، صحابی کا گستاخ ہم اس کو کبھی برداشت نہیں کرتے۔ اگر اہل بیت کے خلاف زبان کھولی جائے، اور ایک جملہ عرض کر دوں، اس لیے کہ علماء کا مقام بہت بڑا ہے نا، تو علماء کی ذمہ داری بھی تو بہت بڑی ہے۔ سرکار نے فرمایا تھا اذا زارت الفتن او البدع وسب اصحابی فلیظہر العالم علما فمن لم يفعل ذلك فعليه لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین ولا يقبل اللہ منہ صرفا ولا عدلا۔ سرکار نے فرمایا تھا اگر فتنے پیدا ہو، بدعتیں جنم لے، صحابہ کو گالیاں دی جائے، عالم پر فرض ہے اپنے علم کا اظہار کرے۔ نہیں کرتا تو اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، سارے لوگوں کی لعنت، نہ نفل نماز قبول نہ فرض نماز قبول۔ لیکن اگر کوئی پابند شرع عالم ہے تو اس کا مقام دیکھیں۔ سرکار نے فرمایا یا تو عالم بنو، اور اگر عالم نہیں بن سکتے تو عالم کی بارگاہ میں علم حاصل کرنے والے کچھ وقت بھیا عالموں کے پاس بھی بیٹھ جایا کرو، اگر آخرت کی بھلائی چاہتے ہو تو۔ وقت زیادہ ہے نا ہندوستانیوں کے پاس، اتنا وقت ہے کہ ہمارے یہاں 5 گھنٹہ ٹرین لیٹ ہو تو ٹینشن نہیں ہے، کیونکہ وقت ہی وقت ہے۔ تو یار اس وقت میں سے آدھا گھنٹہ کسی عالم کی صحبت میں بیٹھنے کے لیے بھی نکال لیا کرو کہ مولانا صاحب آج ہاتھ سے ہم آپ کی بارگاہ میں بیٹھیں گے، آدھا گھنٹہ ہم دین سیکھیں گے، اس لیے کہ ہمیں معلوم ہے مان یا مت مان آخر موت ہے۔ بارہا علمی تجھے سمجھا چکا، مان یا مت مان آخر موت ہے۔ سرور کائنات نے فرمایا بننا ہے تو عالم بنو۔ حضور کہتے اگر عالم نہیں بن سکتا تو عالم کی بارگاہ میں علم حاصل کرنے والا بن جا، اور اگر یہ بھی نہیں بن سکتا تو جو باہر کھڑے ہو کر باتیں کر رہے ہیں میں ان سے کہوں گا، سرکار نے فرمایا تھا او مستمع، کم سے کم عالم کی بات کو دھیان سے سننے والا ہی ہو جا۔ کچھ کہہ رہا ہے تجھ سے عالم، اور فرمایا اگر یہ بھی نہیں بن سکتا تو علماء سے محبت کر۔ سرکار 5واں آپشن فرمایا ولا تکن الخامس فتہلک، 5واں مت بننا ورنہ برباد ہو جائے گا۔ یہ بربادی میں نہیں کہہ رہا ہوں، مدینے کے تاجدار کہہ رہے ہیں۔ اعلیٰ سرکار تاج الشریعہ نے حضور علیہ السلام کے فرمان کے تعلق سے کہا تھا زمین پھٹ جائے گی، زمین پھٹ سکتی ہے، آسمان پھٹ سکتا ہے، پھٹ سکتا ہے، بلکہ پھٹے گا، پھٹ کر رہے گا، لیکن نبی کا فرمان کبھی ٹل نہیں سکتا۔ سرکار نے کہا کامیابی ہے تو علماء کے ساتھ، کامیابی ہے تو علم حاصل کرنے والوں کے پاس، کامیابی ہے تو عالم کی بات سننے والوں کے پاس، کامیابی ہے تو عالم سے محبت کرنے والوں کے پاس۔ اگر آپ علماء کے پاس رہیں گے نا تو آپ کا عقیدہ بچا رہے گا، علماء کے پاس رہیں گے نا تو آپ کا عمل برباد ہونے سے بچ جائے گا۔ علماء کچھ نہیں کرتے ہیں، قوم جب بگڑتی ہے تو بگڑے ہوئے حالات پر قدغن لگا کر اس کو بتا دیتے ہیں تو دنیا میں جس کی خاطر آیا ہے مزاج اس کا یہ نہیں ہے، اس کا مزاج یہ ہے، اس کی سنت یہ ہے، اس کا طریقہ یہ ہے۔ اگر آپ قسم خدا کی اس طریقے سے صحبتیں اختیار کریں گے علماء کی تو پھر آپ کی شادیوں میں بینڈ باجے کا تصور نہیں ہوگا، آپ کی شادیوں کے اندر جہیز کی ڈیمانڈیں نہیں ہوگی۔ ارے یار تم نے تو لڑکا پانے کے بعد ایک بہت بڑی فہرست بنا کر لڑکی کو بھیج دی ہے، لیکن اس کے گھر والوں کو بھیج دی ہے، لیکن ایک بار رات کی تنہائی میں کبھی یہ سوچا ہے کہ اس کا باپ بوڑھا ہے، مال کما نہیں سکتا، یہ اپنی بچی کو لائے گا کہاں سے اور اتنا مال و سر دے گا کہاں سے؟ سرکار سے پوچھو آقا سب سے زیادہ کس شادی میں ثواب ملتا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا الا اعظم النکاح اجرا ایسر معونۃ، فرمایا سب سے زیادہ اس شادی میں ثواب ہے جس میں سب سے زیادہ کم خرچ ہوا کرتا ہے۔ سمجھ گئے؟ کتنی ایسی بچیاں ہیں جو باپ کی غربت کی وجہ سے فتنہ ارتداد کا شکار ہو کر کافروں کے ساتھ زندگی کاٹنے پر مجبور ہو گئی۔ انہیں پتا تھا ہمارا معاشرہ اتنا مال کا لالچی ہو چکا ہے کہ باپ کے پاس 10 لاکھ خرچ ہوگا نہیں اور میرا باپ مجھے کسی کے یہاں
दुल्हन बनाकर भेजेगा नहीं। इसलिए माज़ अल्लाह उन्होंने तीसरा तरीका ये इख्तियार किया कि कुफ्र की दहलीज पर पहुंची और जिंदगी गैर के साथ काटने का फैसला कर लिया। इसमें भी कमी हमारे मुस्लिम मुआशरे की बहुत बड़ी है, इसलिए कि बहुत सारे लोग जहेज के नाम से डरते हैं और फिर बहुत सारी माएँ भी ऐसी हैं जो हालात के खराब होने के साथ साथ बेटियों का साथ दे देती है। कम से कम सर से बोझ तो उतर गया, इनके बड़े बड़े पेटों को हम भरेंगे कैसे। हालांकि उनकी ये फिक्र गंदी है, उनकी फिक्र की तायीद नहीं करता। लेकिन आपसे भी कहूँगा, गरीब घरों में शादियां कर रहे हो तो फिर उनके बारे में जरा सोच भी लो और दिल बड़ा बड़ा कर लो ना। मियां हमें कुछ नहीं चाहिए, हम बच्ची लेकर आएंगे, यहाँ से आगाज होता है, लेकिन अंजाम क्या होता है कि इतने मेहमान आएंगे, इतना कपड़ा हमें मिलेगा, मेरी बहन के कपड़े भी हो, मेरे भाइयों के कपड़े भी हो। मैंने कहा प्यारे, इस तरीके से तूने उस बच्ची के घर वालों पर बोझ डाल दिया है। तू तो घर में एक फरिश बनाकर देकर चला आया, रात की तन्हाई में बाप की नींदें उड़ गई है, चचा का ख्याल बिगड़ गया है, भाई की टेंशनें बढ़ गई है। इनका किस तरीके से हम पेट भरेंगे, किस तरीके से हालात को दुरुस्त करेंगे। यार अगर सरकार से सच्ची मोहब्बत है तो नबी की सुन्नत पे अमल करो। सरकार फरमाते हैं जब मेरी सुन्नत को मुर्दा किया जा रहा हो, उस वक्त जो सुन्नत पर अमल कर लेता है अल्लाह उसको 100 शहीदों का सवाब अता फरमा दिया। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर। जो है और फरमा रहे हैं, उलमा की सोहबत में अगर आप रहेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा, अकीदा आपका महफूज रहेगा। इसकी एक मिसाल दे रहा हूं, एक आलिम कितनों के ईमान बचाता है। बात समझ गए? पीराने इज़ाम निस्बतों से जोड़ते हैं, उलमा इकराम निस्बतों का भरम बताते हैं, उसकी अहमियत बताते हैं। बात समझ गए? हजरत मौलाए कायनात के दौरे खिलाफत में जब खारिजियों का फितना उठा तो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने कहा, मौलाए कायनात मुझे इजाजत दे, मैं इनसे मुनाजरा करता हूं। एक आलिम कितनों का अकीदा बचाता है। सुभान अल्लाह। बस एक मिसाल दे रहा हूं मैं, ऐसे तो बेशुमार मेरे नबी की उम्मत के उलमा है, उनकी सोहबतें कितनी फायदेमंद होती।